बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अजीब व गरीब सूरत हाल है। रिज़ल्ट आने का सिलसिला जारी है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस पर नज़र है, लेकिन ये इलेक्शंस हमेशा वफाकी हुकूमत की मर्ज़ी के होते हैं, यानी रिज़ल्ट वो आता है जो वफाकी हुकूमत को सूट करे। अब मसला ये आ गया है कि इस दफ़ा वफाकी हुकूमत दो पार्टियों बल्कि कई पार्टियों से मिलकर चुके चल रही है। पीपल्स पार्टी भरपूर सपोर्ट कर चुकी है मौजूदा नून लीग को, लेकिन अब इसमें IPP भी शामिल है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी वो भी अलग से गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन लड़ रही है। अब कोई चैनल आप देखें उस पर आपको नून लीग नज़र आएगी जितवाई जा रही है, कहीं आपको पीपल्स पार्टी नज़र आएगी जितवाई जा रही है, कहीं आपको इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जीती हुई नज़र आएगी। अब बात यह है कि सुबह पता लगेगा, अभी तो चीज़ें चल रही हैं ना, अभी सुबह पता लगेगा, नताइज तैयार होते चले जाएंगे और सुबह उठेंगे तो पता लगेगा अच्छा कहाँ से कहाँ चीज़ें चली गई। यहाँ तक हो रहा है कि जो रिज़ल्ट इलेक्शन ऑफिस से दिखाया जा रहा है वो कुछ और है और चैनल्स पर कुछ और चल रहा है। अब आप देख लीजिए ये हालात है। अवाम ने असल में फ़ैसला सुना दिया था। पहली चीज़ ये कि दिन में ही टर्न आउट हैरान कुन नज़र आया, हत्ता कि ख़वातीन की पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा नज़र आई। तो जब इस तरह से टर्न आउट होता है कि लोग बहुत ज़्यादा निकल आते हैं तो उतना ही मुश्किल हो जाता है धांधली करना। अब आप देखिए ना, खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी तरफ से कमर ज़मान कायरा, दीगर उनके सेक्रेटरी जनरल, गिलगित बल्तिस्तान के लोग वो चीख रहे हैं जी हमें फॉर्म 45 नहीं मिल रहा, हमें फॉर्म 45 नहीं मिल रहा। यानी पहले ये था 2024 के इलेक्शन में, जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान में, कि फॉर्म 45 तो मिल गया था लेकिन फॉर्म 47 उसके मुताबिक तैयार नहीं हुआ था। अब यह है कि पीपल्स पार्टी कह रही है हमें फॉर्म 45 ही नहीं दिया जा रहा और कहा जा रहा है आप इंतज़ार करें, इधर उधर हो जाए, अभी ना बात करें। तो ये हाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हो चुका है। अब दोनों मिलकर इस वक्त नूरा कुश्ती तो अपनी जगह खेल रहे हैं। इस तरह के बयान दिए जा रहे हैं कि सुबह तक देखते हैं क्या होता है। नजम सेठी साहब तो यहाँ तक कह चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत दी जाए हमें। बिलावल ख़ास तौर पे चाह रहे हैं और फिर हम 28वीं तरमीम आपके लिए कर देंगे। ये देखिए ना किस तरह की चीज़ें चल रही हैं। लेकिन बात यह है कि सबको सब समझ आ चुकी है, सबको सब नज़र आ रहा है। लोगों ने निकल कर फैसला सुना दिया, पता है कि जी किस तरह का रिज़ल्ट आएगा, फिर भी लोग निकले हैं। तो अब रिज़ल्ट मैटर नहीं करता, लोगों का शऊर, लोगों का फैसला वो आ चुका है। सबको अंदाज़ा हो गया है क्या हो रहा है। अब ये तो तारीख़ मैंने आपको बता दी कि वफाकी हुकूमत को जो सूट करता होगा उस तरह का निज़ाम लाया जाता है, लेकिन इस दफ़ा फ़र्क ये है कि लोगों में शऊर ज़्यादा है, इस निज़ाम को उस तरह से मानेंगे नहीं और मसाइल रहेंगे। अभी आप देखिए ना कि चूँकि अवामी मैंडेट जब आपके पास ना हो तो यही हालात बनते हैं, समझ नहीं आती क्या करना है। एक तरफ कहा जा रहा है कि अवामी एक्शन कमेटी कश्मीर वो कलदम हो चुकी है, उसके दफ्तर पर छापा मारा गया, वहाँ से पिस्तौल, राइफ़ल, इस तरह कोई एक आदि और गन, वो असलहा बरामद हुआ है, सील कर दिया गया है। कुछ गिरफ्तारें भी हुई हैं। यहाँ तक हुआ है कि सोहराब बरकत, नौजवान सहाफ़ी रिपोर्टर, उनको फिर से गिरफ़्तार कर लिया गया है कि जी वो कश्मीर पर रिपोर्टिंग कर रहे थे। NCCI में मुकदमा दर्ज हुआ और साथ ही गिरफ़्तारी हो गई। अच्छा, अब आप ये देखें, पीपल्स पार्टी ने इजलास बुलाया अपनी कश्मीर की पार्लिमानी कमेटी का और उसको एक तरह से हेड ऑन कर रही हैं कमेटी को। अगर आप देखें तो फरियाल तालपुर साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब की फुफो, अब कश्मीर से बराह रास्त उनको भी ताल्लुक़ है, वो सिंध से आकर यहाँ जनाब कश्मीर को भी देख रही हैं, सारा कुछ कर रही हैं, यही होता है। उसमें ये कहा गया है बातचीत बातचीत बातचीत। खबर ये निकली कि बिलावल भुट्टो जरदारी चाहते हैं कि आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात करवाई जाए और बिलावल भुट्टो भी उसमें हो। खबरें चल गई कि ये अनकरीब ये होने वाला है और मुलाकात हो जाएगी। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उस वक्त तो ये खबर आई है कि जी अभी वक्त नहीं मिल सका, तो कल मुलाकात मुतवक्किह है कि रिज़ल्ट बन जाए, उसके बाद हम ज़रा लीपापोती कर लेंगे। अच्छा रिज़ल्ट तो आगे ऐसे है, ऐसे है, वैसे फ़लाँ, आगे पीछे ये तो हो रहा है। तो अभी पीपल्स पार्टी हो, नून लीग, उनको समझ नहीं आ रही कि क्या करना है। जनाब हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब मैदान में आ गए। उन्होंने कहा है कि ये अवामी एक्शन कमेटी इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करे। 12 नशिस्तें जो मुतनाज़ा हैं इनकी नज़र में महाजरीन की, तो ये इलेक्शन लड़ लें उस पर और पता लग जाएगा। ये इलेक्शन में आके आपने जो करना है कर लें, वरना रियासत में ताकत है कि आपका मुकाबला कर लेगी। वो इस तरह की बात कर रहे हैं। इस तरह हम देख रहे हैं कि एक्शन की तो भरपूर तैयारी है, गिरफ्तारियाँ वगैरह, लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग को भी समझ नहीं आ रही। वहाँ भी उनके स्टेक हैं, वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी का है, लेकिन उनको समझ नहीं आ रही कि करना क्या है, किस तरह से आगे बढ़ना है। अभी तक पीपल्स पार्टी ने जो बयान दिया है, बयान की हद तक वही है कि मुज़ाकरात मुज़ाकरात मुज़ाकरात। अब देखते हैं कि जरदारी साहब की मुलाकात होती है शहबाज शरीफ से, तो किस तरह से मुज़ाकरात को बढ़ाने की बात होती है, क्या उसमें किया जाता है। पहले तो जितने मुज़ाकरात हुए नाकाम हुए हैं। और GB में क्या होता है,
جی بی رزلٹ بھی بتائے گا کہ آگے بلاول کتنے ناراض ہوتے ہیں، کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلا جاتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے، میں آپ کے سامنے چند مثالیں رکھ دیتا ہوں. مثلاً ایک تو یہ کہ الیکشن کمیشن گلگت بلتستان کو جانے والے راستے بند، صرف سرکاری گاڑیوں کو جانے کی اجازت دی جا رہی ہے. یہ 92 نیوز کی خبر میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ آگے کوئی جائے ہی نہ، جو کرنا ہے ہوتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سب پتہ لگے گا کیا گیم ہوئی ہے. عملہ فارم 45 نہیں دے رہا، پولنگ اسٹیشن دور بنا کر ہمارے خلاف سازش کی گئی. پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان قائرہ. فارم 45 نہیں دیے جا رہے، ہمیں کہا جا رہا ہے آپ فی الحال نکل جائیں. نیئر بخاری، یہ بھی پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. تو آپ یہیں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. حال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں لڑ پڑے ہیں. جی بی اے 2 پولنگ اسٹیشن نمبر 403 پر لیگی کارکنان اور جیالوں میں جھگڑا. کارکنوں کے درمیان تلخ کلامی کے بعد ہاتھا پائی بھی ہوئی، جس سے انتخابی ماحول کشیدہ ہو گیا. یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. اصل کہانی تو آئی پی پی کی ہے، استحکام پاکستان پارٹی. کابینہ میں وہ بھی ہیں علیم خان صاحب کی پارٹی، اور ان کے بندے بھی لڑ رہے ہیں. بعض حلقوں میں ان کو بھی آگے دکھایا جا رہا ہے. یہاں تک خبریں ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سوچ رہی ہے بھائی نون لیگ پیپلز پارٹی ان کا کیا اعتبار ہے، آئی پی پی ڈائریکٹ اس کے ساتھ بھی کام کریں اور اس کو بھی اس پوزیشن میں رکھے کہ گلگت بلتستان میں اس کا بھی ڈیسائسو رول ہو. تو یہ سب چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں اس وقت پریشان ہیں، حیران ہیں کدھر جائیں، کیا کریں. ہرمیت سنگھ جی بی میں رہے، یہ الیکشن سے پہلے کور کرتے رہے، صحافی ہیں، لکھتے ہیں گلگت بلتستان الیکشن کے نتائج روک دیے گئے ہیں. یہ تو ہونا ہی ہے. پھر آپ دیکھیں ریٹرننگ آفیسر دفتر میں نتائج کے مطابق کاظم میسم آگے ہیں، پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر ہے. دوسری طرف پیپلز پارٹی آگے ہے اور کاظم میسم پیچھے ہیں. یہ چینل پر اس طرح کی خبریں چل رہی ہیں. آپ دیکھیں، یعنی ریٹرننگ افسر کچھ کہہ رہا ہے، چینلز کچھ کہہ رہے ہیں، یہ کام چل رہا ہے. اسی طرح جی بی 8 کے ریٹرننگ دفتر سے لائیو نتائج دکھائے جا رہے ہیں. جو اگر آپ ویب سائٹ پر جائیں تو مجلس وحدت المسلمین پہلے، پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر ہے. چند پولنگ اسٹیشنز باقی رہ گئے، لیکن صبح پتہ لگے نون لیگ جیت گئی ہے جو دور دور تک نہیں تھی. تو پھر کیا کریں گے؟ نون لیگ تو اپنے کہتے رہے. گجرات کے ان کے جو صدر تھے پورے ڈویژن کے، گجرانوالہ کے، انہوں نے کہا کہ جیتی تحریک انصاف تھی اور چوتھے نمبر پر قاف لیگ تھی، ہم بھی ہارے ہوئے تھے. نون لیگ کے اپنے بندے کہہ رہے ہیں. تو وہاں پر قاف لیگ کو جتوا دیا گیا ہے حلقوں میں، اور تحریک انصاف جو جیتی ہوئی تھی اس کو نہیں جتوایا گا. ہم تو ویسے ہی ہارے ہوئے تھے. یہ ہوتا ہے. پریزائڈنگ افسران کو فارم 45 جاری نہ کرنے کے لیے دباؤ کا سامنا ہے. پیپلز پارٹی رہنما ندیم افضل چند. تو جناب گنتی ہوتی رہے گی. آپ ذرا یہ دیکھیں، ایک تو دن میں ہی عوام نے جو فیصلہ سنا دیا، اس کے بعد یہ جو اب نون لیگ پیپلز پارٹی اس وقت پریشان پھر رہے ہیں بکھلائے ہوئے کہ کیا ہوگا. اچھا، اس میں آپ کو بتاؤں کہ آج یہ بھی خبر آئی کہ سپریم کورٹ کی طرف سے، آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ کی طرف سے بھی یہ حکومت کو بتا دیا گیا ہے کہ جی مہاجر سیٹیں بنتی ہیں. سپریم کورٹ سے اوپینین مانگا گیا، انہوں نے کہا جی مہاجر سیٹیں رہیں گی، جس پر عوامی ایکشن کمیٹی کہتی ہے نہیں ہونی چاہیے. جی یہیں پر آزاد کشمیر میں جو لوگ رہ رہے ہیں صرف انہیں کو الیکشن لڑنے کا حق ہونا چاہیے. جو مقبوضہ کشمیر سے آ کر دیگر علاقوں میں آباد ہوئے تھے، کافی عرصہ گزر گیا ہے، وہ مہاجر ہیں، نہ ان کو ووٹ ڈلتا ہے، نہ وہ اس طرح سے آتے ہیں، ان کا اسٹیک نہیں ہوتا. اب یہ جھگڑا چل رہا ہے. دوسرے کہا جاتا ہے جی وہ بھی تو آ کر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر یہاں پر آباد ہوئے، اور کشمیر چونکہ ابھی تک حل طلب معاملہ ہے تو اس لیے ان کو کچھ نہ کچھ حصہ تو دینا چاہیے الیکشنز میں کم از کم. اچھا، اب جناب تشویش کا اظہار ابھی تک پیپلز پارٹی کر رہی ہے کہ حالات کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے، کیا کیا جانا ہے، کس طرح آگے بڑھنا ہے. یہ سب چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. تو یہ دلچسپ پہلو ہے کہ جو بھی ہو یہ الیکشن پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بھی متنازع بنا دیے ہیں. ابھی آئی پی پی اگر آگے جاتی ہے تو پھر یہ لوگ بھی پریشان نظر آئیں گے کہ ہو کیا رہا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.